रहमान नावल जाने इश्क किस नंबर 50 राइटर अरीज शाह। उसने कमरे में कदम रखा तो कल की तरह अब भी वो गहरी नींद में सो रही थी। थोड़ी देर पहले वाला वाकया याद करके उसके लबों पर गहरी मुस्कुराहट आ गई थी। उसने उसे बिल्कुल भी तंग न किया, बल्कि फ्रेश होने चला गया और फिर खामोशी से आकर उसके करीब लेट गया। वो सोते हुए बेहद मासूम लगती थी, बिल्कुल किसी नन्ही सी बच्ची की तरह। बहुत जल्द ये लड़की पूरी तरह से उसके हवास पर सवार हो रही थी। वो उसके दिलो दिमाग पर बुरी तरह से काबिज हो रही थी। वो कितनी ही देर खामोशी से उसे देखता रहा। वो इस वक्त बेहद खूबसूरत लग रही थी। उसका दिल बुरी तरह से उसकी तरफ खींचा जा रहा था, लेकिन वो फिलहाल इन फासलों को तय नहीं करना चाहता था। वो तब तक उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं बनाना चाहता था जब तक वो पूरी तरह से उस रिश्ते पर राज़ी ना हो जाए। उसके दिल में अनाया के लिए कभी भी किसी तरह का कोई भी बुरा ख्याल नहीं आया था। जब वो यहाँ से गया तब अनाया के लिए उसकी सोच में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं आया था। हाँ, बस इतना हुआ था कि पहले उसकी साली बांध रही, लेकिन अब वो उसके मन को हुआ थी। वो आहिस्ता आहिस्ता खुद खुद उसके जहन पर सवार होती चली गई थी। वो उसकी ज़िंदगी में क्या आई। शनावा ने हर तरह की लड़कियों से अपना राब्ता ख़त्म कर लिया था। वो अक्सर अपना दिल बहलाने के लिए, ये वक्त गुजारने के लिए लड़कियों से फ़ोन पर गुफ्तगू करता था, लेकिन जब उसे इस बात का एहसास हो गया कि अब उसके कंधों पर किसी की जिम्मेदारियाँ आ चुकी हैं, वो अपने आप इन सब चीज़ से बाहर निकलकर अपनी ज़िंदगी को सीरियस लेना शुरू कर चुका था। वहाँ लंदन में रहते हुए भी उसने दादा जान का कारोबार ही संभाला था। उन लोगों से दूर रहते हुए भी उसने कोई दुख नहीं खाए थे, बल्कि वो तो वहाँ पर भी दादा जान का ही बिजनेस संभालने में उनकी मदद कर रहा था। बस इस वक्त उसके घर वालों ने उसका दिल दुखाया था। उन लोगों ने उस पर यकीन नहीं किए थे। यही वजह थी कि वो फ़िलहाल उनके साथ नहीं रहना चाहता था। वो अपने साथ के साथ वक्त गुजारना चाहता था, इसलिए वो घर छोड़कर चला गया था। वरना अनाया तो शुरू से ही मासूम थी और वो जानता था कि इस सारे किस्से में अनाया की कहीं भी कोई गलती नहीं है। जिस दिन उसने घर छोड़ा था, मुकर्रम उससे मिलने के लिए एयरपोर्ट आया था। उसने सारी बात उसे बता दी थी। उसे मुकर्रम की इस हरकत पर बहुत गुस्सा आया, लेकिन उसने उसे फिर भी कुछ भी ना कहा था। बेशक मुकर्रम ने बहुत गलत किया, लेकिन मोहब्बत इंसान से बहुत सारी गलतियां करवाती थी, लेकिन एक गलती उससे भी हो गई थी। जबकि अपने घर से निकलने से पहले वो अमरीश से मिलने के लिए उसके कमरे में गया था। वो समझ चुका था कि अब अमरीश भी मुकर्रम के साथ को कबूल नहीं करेगी। वो यकीनन एक ऐसे शख्स के साथ रहना नहीं चाहेगी जो कि उसे धोखा दे चुका था। थोड़ी देर में दादा जान उसे अपने कमरे में बुलाने वाले थे, इसलिए वो पहले ही उससे मिलने की खातिर उसके कमरे में आ गया और जो बात कही थी उसे कबूल करना अमरीश के लिए बेहद मुश्किल था। उसने उसे कहा था कि प्लीज़ मुकर्रम को माफ़ कर दो और उसके साथ एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करो। मैं जानता हूँ ये सब कुछ तुम्हारे लिए बेहद मुश्किल है, लेकिन एक बार सोचो तुझे कि तुम्हारे लिए अपना आप बदल चुका है। वो शख्स तुम्हारी मोहब्बत में हर चीज़ से बगावत कर चुका है। वो एक बहुत ही अच्छा इंसान था, लेकिन मोहब्बत ने उसको क्या से क्या बना डाला। वो तो तुमसे मोहब्बत करता है। अगर वो तुम्हारी मोहब्बत की खातिर इतना बड़ा कदम उठा सकता है, तो वो तुम्हारी मोहब्बत में इससे भी ज़्यादा गलत कर सकता है, जो कि वो कर चुका है। उसे गलत रास्ते पर जाने से रोक लो, उसे बचा लो। सिर्फ तुम ही हो जो उसे उसकी मोहब्बत दे सकती हो, जो उसे चाहिए दे सकती हो। तुम उसके लिए उसकी ज़िंदगी हो। मुझे हरगिज़ अंदाज़ा नहीं था कि वो तुम्हें इतना ज़्यादा पसंद करता है। मुझे बस ये लग रहा था कि वो सिर्फ वक्ती जज्बात के हाथों मजबूर है, लेकिन अब मुझे एहसास हो चुका है कि उसने जो कुछ भी किया है तुम्हारी मोहब्बत में किया है। उसके सामने अमरीश ने किसी तरह का कोई जवाब नहीं दिया था, लेकिन उसके जानने के बाद उसने उसे कबूल कर लिया था उसकी बात को समझ कर। लेकिन फ़िलहाल वो घर वापस जाने का कोई इरादा नहीं रखता था और इन 4 सालों में उसकी सोच का मरकज़ सिर्फ और सिर्फ अनाया की ज़ात थी। उसने दादा जान से कभी भी अनाया के बारे में कोई सवाल नहीं किया था और ना ही अपना आप कभी किसी पर जहर होने दिया था। लेकिन लड़की आज ये लड़की उसके इतने करीब उसे बुरी तरह से बहका रही थी। जायज़ हकूक़ होने के बाद, पूरी मलकियत होने के बाद भी वो उसे उसकी मर्ज़ी के बिना छूना नहीं चाहता था। वो कितनी ही देर यूं ही उसे देखता रहा, जब अचानक ही अनाया का हाथ उसके सीने पर लगा और वो अगले ही लम्हे उठ बैठी। क्या मैं कमरे में आ जाऊँ? अनायश प्लीज़ मुझे आने दो यार। अगर किसी को पता चल कि तुमने मुझे कल से कमरे से बाहर निकाला हुआ, तो ज़रा सोचो मेरी इस घर में क्या इज्जत रह जाएगी। वो दरवाजे पर दस्तक देते हुए उससे कहने लगा था, जबकि वो बेड पर बैठी अपने फ़ोन पर कुछ करते हुए चेहरा फेर चुकी थी। देखिए मिस्टर, ना तो मैं आपको जानती हूँ, ना ही मेरा आपसे कोई राज वास्ता है। प्लीज़ मुझे तंग ना करें यहाँ से। यार नैश, इतनी सी बात पर इतना ज़्यादा करने की क्या ज़रूरत है? आखिर हुआ क्या? तुम इस तरह से क्यों कर रही हो? वो दरवाजे के बाहर खड़ा था, जबकि उसने ऐलान कर दिया था कि अगर वो कमरे में आया तो वो कमरा छोड़कर चली जाएगी और ये सब कुछ उसकी सिर्फ एक छोटी सी
गलती की वजह से हो रहा था, वो गलती जो वो पिछले 2 महीनों से करता आया था। उसने अनायास को अपने 4 बीवियों की झूठी कहानी सुना रखी थी, जो कि अब सामने आ चुकी थी। पहले तो घर में चलने वाले मसले की वजह से उसने इस बात को छेड़ा ही नहीं, लेकिन कल रात उसे अचानक याद आ गई थी जब उसने यमुना को देखा था। जब उस घर में आई थी और पहली बार उसकी नज़र पड़ी थी, उसे यही लगा था कि वो भी मुकर्रश की एक बीवी है, क्योंकि वो शक्ल से काफ़ी चालाक और सौतन टाइप ही लगती थी। लेकिन अनाया ने जो बात उसे बताई थी वो सच में उसे गुस्सा दिला गई थी। पहले तो उसने इस बात को नहीं छेड़ा था, लेकिन मुकर्रश को उसी बात पर कमरे से बाहर निकाल दिया। रात को कहाँ रहा उसे बिल्कुल पता नहीं था, और आज वो कमरे में नहीं आ सकता था। सिर्फ फ्रेश होने के लिए ही वो कमरे में कदम रख सकता था, उसके अलावा उसे कमरे में आने की इजाज़त नहीं थी। और घर का कोई भी फर्ज ये बात नहीं जानता था, पर अब वो मुसलसल उसकी मिन्नतें कर रहा था कि उसे कमरे में आने की इजाज़त दे दे। लेकिन ऐसा भी मुमकिन नहीं था। अगर वो अपनी मर्ज़ी से कमरे में आ जाता तो वो कमरा छोड़ जाती और फिर ये बात सीधी दादा जान तक पहुंच जाती, और उनकी पुत्री को तंग करने के जुर्म में वो उसे क्या सजा देते। वो काफ़ी देर उसकी मिन्नतें तरले करता रहा, जो उसने अपने कानों में हैंड फ्री लगाकर उसकी बोलती बंद कर दिया, और फिर उसको ना चाहते हुए भी अपना तकिया लेकर एक बार फिर से गेस्ट रूम में जाना पड़ा। है चुड़ैल जैन भूत, कोई बचाओ मुझे, वो चीखते हुए बोली। जब अचानक शराबा ने उसके मुंह पर हाथ रखते हुए उसे बेड पर बिठाया, खुद उसके ऊपर आ गया। सब कुछ बहुत ही बेइख्तियारी में हुआ था, उसे खुद भी एहसास ना हुआ। उसकी चीखों पुकार रोकने के लिए वो उसके इतने करीब आ जाएगा। तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया? आधी रात को कमरे में इस तरह से पागलों की तरह चिल्ला रही हो? क्यों उतनी आवाज़ में रो रही हो? कौन सा जुल्म कर दिया मैंने तुम पर? वो उसके मुंह पर हाथ रखते हुए उसे बोल रहा था, जो अपनी आंखें बड़ी किए उसे देख रही थी। अनाया के दिल की धड़कनें बेतरतीब होने लगी थी, और उसकी आंखों के शर्म हया शनावर को भी बहुत कुछ समझा गया। उसकी कंडीशन को समझते हुए फ़ौरन उठकर बैठ गया था। उसकी इस हरकत ने शनावर के लबों पर मुस्कुराहट बखेरी। बिल्डोज़र कहीं कि कैसे इंसान हैं आप, इस तरह अचानक से डरा दिया। मेरे इतने पास क्यों सो गए? दूर हटकर सोइए। वो अपने चेहरे पर हाथ मारते हुए खुद को नॉर्मल करती एक बार फिर से उसे लड़ने के लिए तैयार थी। यार ये क्या तुमने बिल्डोज़र बिल्डोज़र लगा रखा है? कुछ नया बोलो, कुछ यूनिक बोलो, ये क्या होता है बिल्डोज़र? मुझे तुम्हारा दिया हुआ नाम बिल्कुल पसंद नहीं है। वो भी लड़ने को तैयार हो गया। अब मैं शोहर को बंदर कहते हुए प्यारी थोड़ी लगूंगी। वो काफ़ी देर सोचने के बाद उसे बताने लगी थी, क्या मैं तुम्हें बंदर जैसा लगता हूँ? वो हरा से मुंह खोले उसे पूछने लगा था। मैं कह तो चुकी हूँ कि मैं आपको बंदर कहते प्यारी नहीं लगूंगी, तो बात ख़त्म करते नहीं। वो जान छुड़ाने वाले अंदाज में बोले, जबकि शनावर समझ नहीं पाता कि वो उसे बंदर कह रही है या फिर नहीं कह रही। लेकिन फिर अचानक ही उसके अंदर वाला शोहर जाग गया। वो उसे बंदर कह सकती थी तो क्या वो उससे काम नहीं करवा सकता था? वो भी तब जब उसे चाय की शदीद तलब थी। मेरे सामने ज़्यादा ज़बान मत चलाया करो, जाकर मेरे लिए चाय चाय बना कर लाओ, उसने हुक्म दिया था। अनाया अजीब नज़रों से उसे देखा। क्या मतलब है आपका? मैं चाय बना कर लाऊं? मैं क्या आपकी नौकर हूँ? वो उसे घूर कर बोली थी, जब अचानक शनावान उसका हाथ थामकर उसे अपने करीब खींचा, और अगले ही लम्हे वो उसकी बाहों में कैद हो चुके थे। नहीं, तुम मेरी नौकर नहीं हो, बल्कि मेरी बीवी हो। अगर मेरी चाय नहीं बना सकती तो कोई बात नहीं, कोई ज़ोर ज़बरदस्त थोड़ी है। हम मियाँ बीवी काम करते हैं, क्या ख्याल है? वो उसके चेहरे पर झुकते हुए उस अंदाज में बोला कि अनाया की पूरी आंखें खुल गई। अरे आप तो बुरा ही मान गए। मैं कह रही थी कि मैं सिर्फ आपके लिए चाय बनाकर क्यों ना लूँ? मैं अपनी चाय बनाकर आती हूँ, उसने दांतों की नुमाइश करते हुए कहा। बहुत अच्छा आइडिया है, मिलकर चाय पी लेंगे। जल्दी से आ जाओ और 2 कप बना कर लाओ। वो उसे आज़ाद करते हुए दिलकशी से मुस्कुराया था, जबकि वो अगले ही लम्हे बेड से उठ गई थी। ना चाहते हुए भी उसे चाय बनाने के लिए जाना पड़ गया था। वो अपने आप को काफ़ी बेबस महसूस कर रही थी, क्योंकि शनावर की हरकतों से और उसकी बेबाक नज़रों से वो काफ़ी तंग थी। और मजबूरी ये थी, वो बेचारी तो कमरा छोड़कर भी नहीं जा सकती थी, क्योंकि वो रुखसत होकर उसके कमरे में नहीं आई थी, बल्कि वो खुद अपने भाई के कमरे से रुखसत होकर उसके कमरे में आया हुआ था। और उस कमरे के अलावा उसका कोई ठिकाना नहीं था, वरना उसकी नज़रों से छुपने के लिए कहीं भी जाने को तैयार थी। यही वजह थी कि वो मजबूरी में पैर पटकती कमरे से बाहर निकली थी। जब निकलते ही कोई उसे बहुत बुरी तरीके से टकराया। अचानक सामने से आते मुकर्रम ने उसे गिरने से बचाया था, लेकिन वो कहाँ जानता था कि उसका सामने आ जाना भी अनाया पर क़यामत बनकर गुजरा है। वो अक्सर दूसरा रास्ता इस्तेमाल करता था ऊपर आने के लिए, लेकिन आज शनावर के कमरे का दरवाज़ा बंद देखकर उसने सोचा कि वो यहीं से गुजर जाए। अनाया का ख्वाब उसे इस हद तक शर्मिंदा कर देता कि वो चाह कर भी कभी उसके रास्ते में नहीं आता था।
وہ جب جب عنایا کو خود سے خوف زدہ دیکھتا تھا وہ اپنا راستہ بدل لیتا تھا۔ عنایا کا ڈر اسے اپنے ہی نظروں میں گرا دیتا تھا۔ وہ خود سے شرمندہ تھا۔ آج وہ پچھتاتا تھا، لیکن اب عنایا کی زندگی سے وہ یہ دن نہیں نکال سکتا تھا۔ وہ پیاری سی لڑکی جو ہر وقت ہنسی مذاق کرتے نہیں تھکتی تھی، اس کی بدولت آج زندگی کے اس مقام پر کھڑی تھی جہاں ڈر کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں تھا، اور وہ جانتا تھا اس کا سارا ڈر صرف اور صرف اسی کی ذات سے جڑا ہے۔ یہی تو وجہ تھی کہ وہ عنایا کے سامنے آتے ہوئے بھی ہزار بار سوچتا تھا۔ وہ اس کا راستہ چھوڑ دیتا تھا، وہ گلی ہی چھوڑ دیتا تھا جہاں عنایا نظر آتی تھی۔ وہ نہ تو ناشتے کی میز پر تب تک آتی تھی جب تک وہ چلا نہ جائے، اور نہ ہی وہ اس وقت کمرے سے باہر نکلتی تھی جب وہ گھر میں ہی موجود ہو۔ پلیز مجھے معاف کر دو، میں غلطی سے اس طرف سے آ گیا، مجھے تو راستہ دوسرے راستے سے چلنا تھا، مجھے ادھر ہی آنا چاہیے تھا۔ وہ عنایا کی زیادہ رنگت دیکھ کر اس سے کہنے لگا جب شناور کمرے سے باہر نکلا، مکرم میں کتنی دفعہ منع کیا اس طرح سے عنایا کے سامنے مات طے کرو۔ وہ اس سے ناراض نہیں تھا، اس کے ساتھ بہت دور رہتا تھا، لیکن نہ جانے کیوں عنایا کا زرد چہرہ دیکھ کر اسے غصہ آ گیا تھا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ اسے تانگ کرتے ہوئے کتنا انجوائے کر رہا تھا، اور ابھی ایک بار پھر سے عنایا کے سامنے وہی رات آ گئی تھی۔ کوئی بات نہیں، آپ اس طرح سے کیوں بیہیو کر رہے ہیں؟ یہ صرف میرا گھر تھوڑی ہے، مکرم بھائی جہاں جانا چاہیں جا سکتے ہیں، مجھے بھی آرام سے دروازہ کھولنا چاہیے، ہر وقت میرے پیچھے کوئی لگ رہتا ہے۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ آ جائیں، میں کچن میں جا رہی ہوں۔ وہ خود کو نارمل ظاہر کرتے تیزی سے وہاں سے نکلی تھی، جبکہ اس کے ہاتھوں کی کپ کپاہٹ اور چہرے کی رنگت وہ نوٹ کر چکے تھے۔ ایم سوری شناور، مجھے اس طرف سے آنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ اس نے ایک بار پھر سے معذرت کی تھی، جبکہ شناور کو بھی اپنے بے اختیاری اور بدصورت رویے کا احساس ہو چکا تھا۔ نہیں یار سوری، تو تمہیں پتہ ہے نا وہ ڈر جاتی ہے، تو مجھے اس طرح سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ وہ پریشان ہو جاتی ہے اور پھر خاموش ہو جاتی ہے، اور اس کی خاموشی برداشت نہیں ہوتی، بس اس لیے میں بنا سوچے سمجھے ہو گیا، مجھے بھی تم سے اس طرح سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ تو مکرم مسکرا دیا، کوئی بات نہیں، تم شاید عنایا کے ساتھ اب چائے پینے کا رہے ہو، تو انجوائے کرو، میں چلتا ہوں، صبح ولیمہ ہے تو جلدی اٹھنا ہوگا۔ وہ مسکرا کر کہتا آگے بڑھ گیا، جبکہ شناور اپنے کمرے میں جانے کے بجائے نیچے کی طرف چلا گیا تھا۔ بیوی ایک چائے بناتے ہوئے کہ اتنی دیر لگتی ہے، اتنی دیر میں تو میں 10 چائے بنا لوں جتنی دیر میں تم سے ایک نہیں بنی۔ وہ کچن میں داخل ہوا تھا، جبکہ وہ اب تک کچن میں سوچوں میں مصروف تھی، اس نے چائے بنانی شروع ہی نہیں کی تھی، اور شناور جانتا تھا کہ ایسا ہی ہوگا، اس لیے تو وہ اس کے پیچھے آیا تھا۔ میں بس بنانے والا تھا، اور ویسے بھی آپ اتنی دیر میں 10 بنا سکتے ہو، آپ بنائیں۔ اس نے جلدی سے وہاں پر برتنوں میں سے ایک نکال کر اس کے حوالے کر دیا تھا۔ میرے سے اچھی چائے نہیں بنتی، اس نے منہ بنا کر کہا تھا، جس پر عنایا نے سمجھنے والے انداز میں ہاں میں سر ہلایا۔ میرے خیال میں اس بات کا فیصلہ مجھے کرنا چاہیے، آپ خود اپنے آپ کو کس طرح سے اچھا یا برا کہہ سکتے ہیں؟ مجھے چائے بنا کر پلائیں، پھر اس بات کا فیصلہ میں کروں گی۔ انسان کو خود اپنے آپ کو جج نہیں کرنا چاہیے، بلکہ دوسروں کو موقع دینا چاہیے، خاص کر بیوی کو۔ اس نے آنکھیں گھماتے ہوئے کرسی پر اپنی جگہ بنائی تھی، جس نے اسے گور کر دیکھا۔ اتنی بھی بری چائے نہیں بناتا، مجھے پتہ ہے، 4 سال وہاں اکیلے میں چائے بنا کر پیتا رہا۔ تمہیں میرے ہاتھ کی چائے اچھی لگے گی، یہ الگ بات ہے کہ مجھے خود اپنے ہاتھ کی چائے نہیں پسند۔ یہ لاجک تمہیں سمجھ میں نہیں آ جائے گا، لیکن کیا یاد کرو، آج میں تمہیں اپنے ہاتھ سے چائے بنا کر پلاتا ہوں۔ ہاں ضرور، جیسے بھی ہوگی، میں تعریف کر دوں گا، اس نے احسان کرنے والے انداز میں کہا، جبکہ شناور مسکرا کر اس کی چائے بنانے لگا، اور تھوڑی ہی دیر میں وہ چائے کا کپ اس کے سامنے رکھ چکا تھا۔ اس نے ایک چائے کا سپ لیتے ہوئے اسے دیکھا تھا، جبکہ شناور مسکراتے ہوئے اسی کو دیکھ رہا تھا۔ اسے پتہ تھا اس کی چائے بہت پسند آئے گی، لیکن تعریف کرنے میں وہ کنجوسی کرے گی۔ ٹھیک ٹھاک پاسنگ مارکس، اس نے کافی دیر سوچنے کے بعد رزلٹ دیا تھا۔ تمہارے ہاتھ کی پیچ کو وہ تو پاسنگ مارکس کے بھی قابل نہیں ہے، وہ اسے چڑھاتے ہوئے بولا۔ تو پھر آئندہ یہ حکم سنانے سے پہلے اپنی یہ بات یاد کر لیجیے گا، میری چائے پاسنگ مارکس کے بھی قابل نہیں ہے، اور جن لوگوں کو میری چائے پاسنگ مارکس کے قابل نہیں لگتی، وہ مجھے اپنی چائے کے قابل نہیں لگتے۔ وہ بڑے مزے سے چائے پیتی ہوئی اسے اس کا مقام بتا رہی تھی۔ شناور صرف اسے گھور سکتا تھا، اس کی ہر بات کا اس کے پاس جواب موجود ہوتے تھے۔ اس سے بحث کر کے وہ خود پچھتاتا تھا کہ آخر ان کی لڑائی کس بات پر شروع ہوئی تھی اور کون سا رخ اختیار کر گئی تھی۔ ہمارے گھر میں ایک اصول ہے، جو چائے بناتا ہے برتن بھی وہی صاف کرتا ہے، تو یہ رہا آپ کا برتن دھو کے کمرے میں آ جائیے، اور پلیز اب مجھ سے ذرا دور رہیں، کیونکہ مجھ پر ہاتھ چلانے کی عادت ہے، کیونکہ مجھے ہاتھ چلانے پر عادت ہے۔ اس نے کنفیوز سٹائل میں اپنے ہاتھ پیروں کو ہلایا۔ اس کا مطلب وہ بہت اچھے طریقے سے سمجھ گیا تھا۔ وہ اسے اپنے اشاروں میں
بہت واضح طریقے سے بتایا تھی اگر وہ اس کے پاس آیا تو اس کی ہڈیاں اپنے کراٹوں سے توڑے گی۔ سب کچھ پلان ہو چکا تھا۔ کل وہ سب لوگ ولیمہ اٹینڈ کرنے والے تھے اور وہ پرسوں ہی انایا کو اپنے ساتھ لے جانے کی پوری تیاری کر چکے تھے۔ اس نے بتا دیا تھا کہ وہ انایا سے صبح ہی بات کر لے گی اور آرام سے شاپنگ کے لیے نکل جائیں گے۔ پہلے تو یہ ساری باتیں مکرم کو بالکل بھی پسند نہیں آتی، لیکن اب جب تھوڑی دیر پہلے انایا نے اس سے اتنی نور ملی بات کی تھی، وہ اس سوچ میں پڑ گیا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ امریش صحیح کہہ رہی ہو۔ اگر انایا ان کی بات کو سمجھ جائے اور اگر انایا مکرم کو معاف کرنے کا حوصلہ خود میں پیدا کر لیں تو اس ڈرائیور کو واپس اس گھر میں لانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ انایا آہستہ آہستہ لیکن اس بات کو قبول کر رہی تھی کہ مکرم اس گھر کا حصہ ہے اور وہ ہر وقت اس کے سامنے ہی رہے گا، وہ چاہے کتنی ہی کوشش کیوں نہ کر لے لیکن اسے چھوپ نہیں سکتی۔ شاید یہی وجہ تھی کہ اب آہستہ آہستہ سب کے بیچ بیٹھنے لگی تھی، اور اب رات کے وقت اس وقت جب وہ اچانک اس کے سامنے آیا تو وہ اچھی خاصی خوفزدہ ہو گئی تھی، بالکل اس طرح جس طرح شاید کسی کے بھی اچانک سامنے آ جانے پر کوئی ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد اس نے شناور کو بھی بہت نارمل جواب دیا تھا۔ اس بات کا ثبوت تھا کہ آہستہ آہستہ سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے، صرف اسے انایا سے بات ضروری کرنی چاہیے۔ ولیمہ کی رسم بہت ہی شاندار طریقے سے ادا ہو گئی تھی۔ آج سارا دن ان سب چیزوں میں گزرا تھا۔ ہر کوئی زراور اور رشتے کے بارے میں اور درشے کے بارے میں سوال کر رہا تھا، جس پر دادا جان صاحب کو یہی کہا تھا کہ وہ ہنی مون پر جا چکے ہیں اور ان کا ولیمہ بعد میں کیا جائے گا۔ فی الحال یہ تقریب شناور کے ولیمے کے لیے کی گئی ہے۔ اور پھر ان لوگوں نے بھی سب کو یہی جواب دیا تھا۔ آج لائٹ پنک کلر کے لہنگے میں وہ بےحد خوبصورت لگ رہی تھی، جبکہ ان کے سامنے بیٹھا شناور بار بار اپنی نظروں کو اس کی طرف جانے سے روک نہیں پا رہا تھا۔ دو تین بار تو انایا اسے گور کر چھچورے کا لقب بھی دے چکی تھی، لیکن وہ کون سا ان سب باتوں کا اثر لیتا تھا۔ وہ تو بس یہ سوچ کر بے حد خوش تھا کہ اس کے پہلے میں بیٹھی یہ نازک سی پیاری سی دلہن اس کی ہے۔ سب نے اس کی بہت تعریف کی تھی، ہر کوئی ان دونوں کی جوڑی کو چاند سورج کی جوڑی کہہ رہا تھا۔ وہ تو اپنی تعریف پر بہت خوش ہو رہی تھی اور ساتھ ہی ساتھ اس سے بھی بتا رہی تھی کہ اس کا دلہا بننے کا کوئی فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ سب لوگ تو دلہن کی تعریف کر رہے ہیں۔ اور یہ بات سچ بھی تھی، لوگ زیادہ تر انایا کی ہی تعریفوں کے پل باندھ رہے تھے۔ شناور کی تعریف کرنے والوں بہت کم لوگ تھے، اگر زیادہ بھی تھے تو ان کے پاس بیٹھ کر تعریف کرنے والوں کی تعداد بہت کم تھی، اور اسی چیز کا تو انایا شکر منا رہی تھی۔ وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ وہ اس سے زیادہ پیاری ہے، اور اس بات کو تو شناور بھی دل و جان سے قبول کرتا تھا، لیکن صرف اپنی حد تک۔ اب وہ اس کی تعریف کیوں کرے؟ ابھی کل ہی تو اس کی تعریف کرنے پر آگے سے اس نے بے عزت کروائی تھی، کتنا اکڑ کر بولی تھی۔ آپ سے پوچھا کسی نے؟ آپ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کی کوئی بھی تعریف کرے۔ شام تقریباً 4:30 بجے کا وقت تھا۔ وہ دونوں تھوڑی دیر پہلے ہی باہر سے ہو کر واپس آئے تھے۔ 2 دن ہوئے تھے انہیں یہاں آئے، اور درشی کو اب سے ہی اس کی نوکری کی فکر لگ گئی تھی۔ درشی میری جان، تم پریشان کیوں ہوتی ہو؟ میرے پاس ابھی بہت سارے پیسے ہیں، 2-3 مہینے تو آرام سے گزر جائیں گے، اور کم از کم 2-3 مہینے میں کسی طرح کی کوئی نوکری نہیں کرنے والا۔ میں آرام سکون سے اپنے لیے جاب ڈھونڈ کر سلیکٹ کر کے پھر شروع کروں گا۔ تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دادا جان نے مجھے لا تعلق کی آنکھ نہیں کیا۔ اب تک میرا بینک اکاؤنٹ بالکل صحیح سلامت ہے، اور میرے بینک میں کم از کم اتنے پیسے ہیں کہ ہم یہ 4 سال سکون سے گزار سکتے ہیں۔ یہ تو مکرم ضرورت سے زیادہ ہی خوددار ٹائپ تھا، ورنہ نوکری کرنے کی ضرورت اسے بھی نہیں تھی۔ دادا جان نے ہمیں صرف گھر سے دور کیا تھا، اپنی جائیداد سے نہیں۔ اور جہاں تک بات ہے دادا جان کی دولت جائیداد نہ ہونے والی بات، تو وہ صرف میرے دادا جان کا غصہ تھا اور کچھ بھی نہیں۔ وہ اسے بہت پیار سے سمجھا رہا تھا جب دروازے پر دستک ہوئی۔ اس وقت بھلا کون آ سکتا ہے؟ شناور اور انایا کا تو ولیمہ تھا، ان کے آنے کے چانس کم تھے، پھر کون ہو سکتا تھا؟ وہ سوچتے ہوئے اٹھ کر دروازے کی طرف آیا تھا، اور دروازہ کھولنے کے بعد جو شخصیت انہیں نظر آئی تھی اسے دیکھ کر درشی بھی پریشانی سے اٹھ کھڑی ہوگی، جبکہ دادا جان خاموشی سے ان دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ ان دونوں کی حیرانگی کو وہ بہت اچھے طریقے سے سمجھ رہے تھے۔ ہمیں تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے، اکیلے میں، وہ اسے دیکھتے ہوئے بولے تھے۔ جہاں زراور ان کے آنے پر خوش تھا، وہی ان کا اس قدر سیریس انداز دیکھ کر وہ صرف ہاں میں سر ہلا گیا۔ ان کے اکیلے والی بات سن کر درشی کچھ پریشان ہوئی تھی، جبکہ وہ ان کو اپنے ساتھ ایک کمرے کی طرف لے گیا، جبکہ وہ باہر بیٹھی ان کا انتظار کرنے لگے۔ خواتین و حضرات، چینل پر آنے کا بہت شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔